अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सुन्नी सहीहुल अकीदा हजरात शब बारात में हलवा क्यों बनाते हैं? हमारे एक स्टूडेंट ने, हमारे एक तालिबे इल्म ने पूछा कि हज़रत कुछ लोग जो है शब बारात जब आती है तो हमसे ये सवाल करने लगते हैं। हमारे गांव में चूंकि वहाबी देवबंदी बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए इस पर एक क्लिप आप ज़रूर बनाएं कि शब बारात में हलवा क्यों बनाया जाता है। ये लोग कहते हैं कि नाजायज़ है, बिदअत है, हराम है, बल्कि इसको यहाँ तक कह देते हैं कि कुफ्र व शिर्क है, माअज़ल्लाह। तो इसकी क्या हकीकत है, शरीयत में हलवा बनाना जायज़ है या नहीं, इस बारे में ज़रूर वज़ाहत करें। ये अहले नज्द जो हैं, जो इनको जो भी कहा जाए वो सब चीज़ें अपनी जगह जायज़ हैं। इनकी एक आदत ऐसी है कि जिस चीज़ से इनको परहेज़ हो, जो चीज़ इनको अच्छी ना लगे, उसको फ़ौरन ही हराम और मकरूह तहरीमी, नाजायज़ और बिदअत का फतवा देने लगते हैं। बल्कि कुछ तो ऐसे भी हैं जो हराम नहीं बल्कि उसको कुफ्र तक और शिर्क तक का भी फतवा दे देते हैं। अब इनको यही नहीं पता है कि कुफ्र कैसे किसे हैं और शिर्क कहते किसे हैं। आप ये बात याद रखिए कि चीज़ों में जो असल चीज़ है, यानी कि हराम और हलाल होने में, उसके बारे में शरीयत का कायदा ये है, अल अस्लु फिल अशियाई इबाहतुन, यानी कि चीज़ों में असल जो है वो इबाहत है, यानी जायज़ होना है, हलाल होना है। अब हलवा जो बनाया जाता है, जाहिर सी बात है ये खाने वाली चीज़ है। इसके नाजायज़ होने पर कुरान और हदीस में अगर कोई सबूत मिले तो मैं उलमाए देवबंद, उलमाए अहले हदीस या जो भी इसको नाजायज़ व बिदअत कहते हैं, उनको मैं चैलेंज करता हूँ कि ला करके कोई भी हदीस या कुरान की कोई आयत दिखाएं। पहली चीज़ तो ये है कि जाहिर सी बात है ये हमसे दलील मांगते हैं, तो जब हम हलाल समझते हैं तो हमसे दलील ना मांगिए, क्योंकि इनकार करने वाले पर दलील देना, दलील पेश करना ये ज़रूरी होता है और ये भी शरीयत का कायदा। आप इन्हीं लोगों से पूछेंगे जो इनके उलमा हैं जो कहते हैं कि नाजायज़ है, बिदअत है, आप इन्हीं लोगों से पूछेंगे कि दलील लाना किसके लिए ज़रूरी है, तो वो ये कहेंगे कि इनकार करने वालों के लिए ज़रूरी है। तो अब आप पूछिए कि जब इनकार करने वालों पर दलील लाना ज़रूरी है तो आप उलमाए अहले सुन्नत से दलील क्यों मांगते हैं? हम तो भाई हलाल समझते हैं और हलाल समझने के लिए किसी दलील का होना ज़रूरी नहीं है, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल हलालु मा अहल्लल्लाहु फी किताबिही वल हरामु मा हर्रमल्लाहु फी किताबिही व मा सकता अन्हु फहुव मिम्मा अफा अन्हु औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि हलाल वो है जिसको अल्लाह ने अपनी किताब में हलाल फरमाया हो, हराम वो है जिसको अल्लाह ने अपनी किताब में हराम फरमाया हो, और जिससे शरीयत ने खामोशी इख्तियार की हो वो लोगों के लिए रुख्सत है, उसमें इजाज़त है। अब ना तो शरीयत में कहीं पर यह लिखा हुआ है कि हलवा नहीं बनाना चाहिए, या कहीं पर यह लिखा हुआ है कि शब बारात में हलवा बनाना जो है यह नाजायज़, बिदअत और गुमराही है। अगर कहीं पर लिखा हुआ मौजूद है तो ये दलील ला करके दिखाएं। और हम जो है हलवा खाने पर आपको दलील बताते हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को हलवा बहुत ज़्यादा पसंद था और इसी तरीके से शहद भी आप बहुत ज़्यादा पसंद फरमाया करते थे। हदीस मुबारका है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहिब्बुल हलवा वश्शहद, कि नबी वल असल, कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हलवा और शहद को पसंद फरमाया करते थे। इमाम इब्ने बत्ताल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हलवा के बारे में फरमाया कि हलवा हर मीठी चीज़ को कहते हैं। अम्बिया, औलिया, सुलहा, बुजुर्गान दीन जो है मीठी चीज़ को खाना पसंद फरमाया करते थे। अब जो चीज़ें अल्लाह के महबूब बंदों को पसंद हो, अम्बिया पसंद फरमाएं, औलिया पसंद फरमाएं, बुजुर्गान दीन पसंद फरमाएं, उससे ये खाने से मना करते हैं। हलवा मिठाई को कहते हैं और उसकी एक दलील ये भी ये देते हैं कि हलवा बनाने में चूंकि पूरी शब बारात की वाली जो रात होती है ये पूरी रात चली जाती है, इसलिए हराम है। ये कहाँ की बात हुई? ये तो कोई दलील ही नहीं हुई। और रही ये बात कि पूरी रात का जाना, तो मैंने कहीं पर भी ऐसा नहीं देखा है। हमारे घरों में जब से अल्हम्दुलिल्लाह हम पैदा हुए हैं तब से ही देखते आ रहे हैं, मगरिब से पहले या ईशा से पहले पहले हलवा तैयार हो जाता है, उस पर फातिया भी करा दिया जाता है और उसको लोगों में तकसीम भी कर दिया जाता है, लोग ले जा करके अपने अपने घरों पर खा भी लेते हैं। और रही ये बात कि इसको पूरी रात बनाया जाता है इसलिए हराम कह देना, ये तो कहीं का भी कोई सबूत नहीं है, कहीं कोई दलील नहीं है। इसी तरीके से ये एक दलील देते हैं कि शब बारात में ही ये लोग हलवा पकाते हैं और रात भर हलवा पकाते हैं इसलिए हराम है।
اب آپ یہ بتائیں کہ یہ کوئی دلیل ہوتی ہے؟ رات بھر اگر کوئی حلوہ پکائے یا حلوہ بنائے تو یہ حرام ہے، اور اس کو ضروری سمجھتے ہیں اس لیے بھی یہ حرام ہے۔ کسی چیز کو ضروری سمجھنا، ہم اس کو ضروری پہلی بات تو نہیں سمجھتے ہیں، لیکن اگر کوئی ضروری سمجھتا ہو تو اس کے ضروری سمجھنے کی وجہ سے کسی حلال چیز کو حرام کہہ دینا یہ اتنا برا نہیں ہے کہ جتنا کوئی چیز کو انسان ضروری سمجھتا ہو، بلکہ حلال چیز کو حرام ٹھہرا دینا یہ زیادہ شریعت کی نظر میں برا ہے اور پسندیدہ نہیں ہے۔ اس لیے یہ جو علماء ہیں، علماء دیوبند ہیں، علماء اہل حدیث و خبیث ہیں، یہ جو حلوہ پکانے پر اعتراضات کرتے ہیں، ناجائز اور بدعت ہونے کا فتویٰ لگاتے ہیں، ان سے میں کہتا ہوں کہ اگر ناجائز اور بدعت ہونے کا فتویٰ لگاتے ہو، حرام کفر اور شرک کا فتویٰ لگاتے ہو، تو اس پر کوئی دلیل پیش کرو۔ مجھے امید ہے بلکہ یقین کامل ہے کہ تم کوئی دلیل پیش نہیں کر سکو گے۔ بولنا تو کچھ بھی ہے، کچھ بھی بول سکتے ہو، سوشل میڈیا پر آئے بول کر کے چلے گئے، اس میں آپ کو کوئی منع نہیں کرے گا۔ کچھ لوگوں نے سنا، کچھ لوگوں نے نہیں سنا، جس کو اچھا لگا اس نے عمل کر لیا، جس کو نہیں اچھا لگا اس نے عمل نہیں کیا۔ لیکن اگر آپ واقعی یقین کے ساتھ بولتے ہو اور آپ اپنے دعوے میں پختہ ہو کہ حلوہ بنانا ناجائز حرام ہے، تو اس پر آپ دلیل ضرور دو۔ اور ایک بات یہ بھی یہ کہتے ہیں کہ حلوہ بنانا اس لیے بھی ناجائز ہے کہ اس کو جو ہے یہ خاص کر لیتے ہیں، تو کسی دن کے لیے، کسی دن کو کسی چیز کے لیے خاص کرنا یہ ناجائز اور حرام ہوتا ہے۔ یہ بدبخت لوگ جو ہیں اپنی شادیوں کی ڈیٹیں فکس کرتے ہیں کہ فلاں مہینے میں فلاں تاریخ میں ہمیں اپنی شادی کرنا ہے، تو وہ حرام نہیں ہوتی ہے۔ اگر شب برات ہی میں ہم حلوہ بنانے کے لیے خاص کر دیں کہ یہ مقدس رات ہے، اس میں ہم اللہ اور رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رضا حاصل کرنے کے لیے میٹھا بنا کر کے لوگوں کو کھلائیں گے، اور اس میں جو ہے اس رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمام لوگوں کے فیصلے فرماتا ہے کہ کس کو کتنا رزق دیا جانا ہے، کس کی کب موت آنی ہے، اور اسی طریقے سے اور بھی جو معاملات ہیں اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے سے کامل فرماتا ہے۔ تو اس رات میں ہم اس طور پر بھی بناتے ہیں کہ لوگوں کو کھلائیں گے تو اللہ راضی ہوگا، اور ہمارے نیک اعمال بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں لکھے جائیں گے۔ تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی جب آپ نے ڈیٹ فکس کر دیا تو اس لیے یہ حلال نہیں ہے بلکہ یہ حرام ہے۔ شادی کی ڈیٹ فکس کرنا جائز ہے، آپ کا منگنی کرنا ہو تو ڈیٹ فکس کرنا جائز ہے، بچے کا ختنہ کروانا ہو تو ڈیٹ فکس کرنا جائز ہے، آپ کو کہیں سفر پر جانا ہو تو 2 مہینہ پہلے ٹکٹ نکال کر کے رکھ لیتے ہیں، وہ ڈیٹ فکس کرنا جائز ہے۔ اور اگر جو ہے کسی متبرک رات میں، کسی مقدس رات میں حلوہ بنایا جائے، سنی جس کو شوق سے کھاتے ہیں، یہ تو ظاہر سی بات ہے کالا کوا کھانے والے لوگ ہیں، اور ان کو کیا پتا کہ حلوے میں کیا مزہ اور کیا لطف آتا ہے، اس لیے ایسی چیزوں سے روکتے ہیں۔ تو آپ ان کی باتوں میں ہرگز نہ آئیں، آپ اپنا کام کریں۔ علماء اہل سنت نے جو آپ کو تعلیمات دی ہیں انہی تعلیمات پر عمل کریں، اور ہمارا کوئی بھی کام، ہمارا کوئی بھی نظریہ جو ہے غلط نہیں ہے، ہر چیز کسی نہ کسی حدیث سے، کسی نہ کسی قرآن کی آیت سے ثابت ہے۔ اور ان کو میں کہتا ہوں کہ اگر تم پختہ ہو تو لا کر کے دلیل دو۔ اب بھی میں کہتا ہوں کہ لا کر کے دلیل پیش کرو۔ ای میل آئی ڈی ہماری ڈسکرپشن میں موجود ہے، اگر کوئی وہابی دیوبندی بھیجنا چاہیں تو وہ بھیج سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔